बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने एस्टैब्लिशमेंट को पैगाम दिया है। बड़ा क्विक इंटरेक्शन एक के बाद दूसरा सहाफ़ियों से किया। जो दूसरा इंटरेक्शन किया वो डिफेंस की बीट करने वाले सहाफ़ियों के साथ था, जर्नलों के हवाले से, उसके अलावा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के हवाले से, फौज के हवाले से, सूबे की सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से, अपनी जमात के इक़दामात के हवाले से सुहेल आफरीदी ने बात की। और उन्होंने कहा कि मैं इदारों के खिलाफ नहीं हूँ, उनकी जो पॉलिसीज़ हैं उनसे मैं इख्तिलाफ कर सकता हूँ, ये मेरा जमहूरी हक है। मैंने कभी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ज़ात के हवाले से बात नहीं की, लेकिन बतौर वज़ीर आला जो मेरे पास इख्तियार है, मैं उन चीज़ों को एक्सरसाइज करते हुए जो हमें प्रॉब्लम्स हैं उनके हवाले से बात करते हैं। और डिफेंस की बीट के रिपोर्टर के साथ जो लंबी नशिस्त थी उसमें सुहेल आफरीदी साहब ने गालिबन एस्टैब्लिशमेंट को पैगाम दिया है, उनको कुछ चीज़ें बताई हैं। और जाहिर है कि जब वो फिर अगली बार DGSPR से बात कर रहे होंगे या उनका इंटरेक्शन होगा किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले भी, तो उसमें चीज़ें वहाँ पता चलती हैं, वैसे भी पता चलती हैं और वो सवालों में रिफ्लेक्ट होती हैं कि CM ने ये कहा था, आप इस बारे में क्या बताते हैं। तो ये एक और तरीका है इंटरेक्ट करने का। सुहेल आफरीदी साहब ये कहते हैं कि हम जो इक़दामात उठा रहे हैं उससे उनको तकलीफ पहुंच रही है, इसीलिए ये आए रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उन्होंने एंटी नार्कोटिक्स के जरिए हमारे खिलाफ कार्रवाई करने की कोशिश की। ANF के अफसरान के इनकार पर दूसरे सूबों से अफसरान को लाकर अब कोई बड़ी कार्रवाई करने की ख्वाहिश है, ये सुहेल आफरीदी ने कहा। और सुहेल आफरीदी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के हमारे सूबे के अवाम ये समझते हैं कि दिन में जो लोग उन पर हमलावर होते हैं वो वर्दी के साथ आते हैं, रात में वो लंबे बालों के साथ आते हैं। ये सुहेल आफरीदी एस्टैब्लिशमेंट और तालिबान के हवाले से बात कर रहे थे। और उन्होंने ये भी कहा कि मुरीद के में लोगों को शहीद करके समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले खौफजदा हो जाएंगे, तो ये गलत फहमी पर हैं। मैं जब भी एहतजाज की कॉल दूंगा पहले से ज़्यादा लोग निकलेंगे। सुहेल आफरीदी ने यह बात की। मेरा ये ख्याल है कि सुहेल आफरीदी एस्टैब्लिशमेंट को बता रहे हैं, वो जो उन्होंने कहा था ना कि हमें कुछ बड़ा होने वाला है, कुछ बड़ा आने वाला है, हमें वो रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा और हम वो रास्ता इख्तियार करेंगे, तो ये उस सिलसिले में मज़ीद मैसेजिंग कर रहे हैं। फिर उन्होंने ये कहा कि अगर किसी के जहन में ये है कि DGSPR की फजूल प्रेस कॉन्फ्रेंस से हम डर जाएंगे, तो ये लोग दिमाग से बोने हैं। अगर वादी तीरा में मुनशियात की सरपरस्ती सियासी लोग कर रहे हैं, तो फिर बताएं कि गैर कानूनी सिगरेट की सरपरस्ती कौन कर रहा है, ईरानी तेल की स्मगलिंग की सरपरस्ती कौन कर रहा है, गैर मुल्की असलहे की स्मगलिंग की सरपरस्ती कौन कर रहा है। ये सुहेल आफरीदी के सवाल थे। वो कहते हैं कि वाना में कैडेट कॉलेज पर हमला हुआ तो IG पुलिस ने राब्ता करके पूछा कि हमारी किसी मदद की ज़रूरत तो नहीं। IG पुलिस को कहा गया कि तुम लोगों ने नज़दीक भी नहीं आना, जो जगहें उनके कब्जे में हैं वो हमारे लिए भी नोगो एरिया हैं और पुलिस के लिए भी नोगो एरिया हैं। सुहेल आफरीदी साहब, ये साफ तौर पर नजर आ रहा है कि जब वो मुखातिब करते हैं एस्टैब्लिशमेंट को, फौजी शख्सियात को, तो बहुत फर्म अंदाज में, बहुत रादर रिजिड ज़्यादा बेहतर वर्ड होगा, बहुत रिजिड अंदाज में, बहुत स्ट्रॉन्ग अंदाज में बात करते हैं उनको मुखातिब करते हुए। वो ये कहते हैं कि तुर्ब का पत्ता मेरे पास है, इस मर्तबा माजी से हम कुछ मुख्तलिफ करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने अक्टूबर के आगाज़ में, गुज़श्ता बरस अक्टूबर के आगाज़ में लॉन्ग मार्च किया, फिर 24 नवंबर फिर लॉन्ग मार्च करने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले आ गए। अब सुहेल आफरीदी साहब कह रहे हैं कि पहले से कुछ मुख्तलिफ करेंगे। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सफ़ों में डिस्कस हो रहा है। शफी जान साहब ने भी ये बात की थी कि हम ये प्लान जो है वो मुनासिब वक्त पे बताएंगे और हमारा प्लान पहले से बेहतर होगा, भरपूर होगा और मुख्तलिफ होगा। उसके बाद सुहेल आफरीदी कहते हैं कि कुछ हो रहा है, अनकरीब कुछ बड़ा होगा और तमाम जमहूरी ऑप्शंस हमने इस्तेमाल करके देख लिए हैं।
اب ہمارے پاس دوسرا کوئی آپشن بچا نہیں ہے. تو یہ سہیل آفریدی کی اگر آپ گفتگو دیکھیں تو پھر آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ کسی مزاحمتی تحریک کی بات کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم کچھ اور انتظار کر لیں گے, ہم بار بار جا رہے ہیں, عدالت سے پرمیشن لے کر آ رہے ہیں, ہم بار بار جاتے ہیں, وہاں جا کر بتاتے ہیں کہ عدالت سے پرمیشن لے کر آئے ہیں, قانونی تقاضے پورے کر کے آئے ہیں اور ہمیں ہمارا قانونی حق دیا جائے, لیکن وہ حق نہیں دیا جا رہا. تو ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے کہ ہم اس رستے پر چلیں جس رستے پر چلنے کو ٹکراؤ کہا جاتا ہے. اب یہ پیغام انہوں نے ڈیفنس بیٹ کے رپورٹرز کے ذریعے بھی دینے کی کوشش کی ہے. اب آپ دیکھیے کہ اگر ڈی جی ایس پی آر صاحب کا کوئی انٹریکشن ہوتا ہے, ان صحافیوں کو وہاں سامنے بیٹھا ہوا ڈی جی ایس پی آر صاحب دیکھتے ہیں, تو جو انہوں نے سہیل آفریدی سے گفتگو کی ہے اس گفتگو کے بہت سے حصے کہ ڈی جی ایس پی آر صاحب کے سامنے سوالات کی شکل میں نکل کر آئیں گے. تو یہ ایک اسٹریٹجی بھی ہو سکتی ہے کہ ٹھیک ہے ان کو بلاتے ہیں, ورنہ صحافیوں سے انٹریکشن ہو گیا تھا, اس کی خبریں آ گئی تھیں, اب ان کو بلاتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں. یہ ویسے بھی بتائیں گے اور اس کے بعد جب یہ سوال کریں گے تو اس میں ریفلیکٹ ہوگا, کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ اس میں آئے گا کہ ہم کیا بتا رہے ہیں, ہماری پالیسی کیا ہے. اور ہوا یہ ہے کہ ابھی تک کوئی باضابطہ ایک ملاقات جو کور کمانڈر صاحب کے ساتھ ہوئی تھی سہیل آفریدی صاحب کی, وہ کچھ 1.5 گھنٹے کے آس پاس کی ملاقات تھی, اس کے علاوہ ملاقات نہیں ہوئی ہے. دوسرا, میں نے آپ سے کیا کہا تھا, بار بار کہا کہ سہیل آفریدی صاحب صوبے میں جو آپریشن ہے دہشت گردوں کے خلاف اسے نہیں روک پائیں گے, یہ میں نے کہا تھا. آپ دیکھ لیجیے کہ روزانہ خبر آ رہی ہے فتنۃ الہندوستان کے سپورٹڈ فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا ہے. یہ اخبارات میں ٹیلی ویژن پہ مسلسل خبریں آ رہی ہیں. تو سہیل آفریدی صاحب جو عمران خان صاحب نے کہا تھا علی گنڈا پور کے معاملے میں بھی کہ روکیں, وہ اس کو میں نے آپ سے کہا تھا نہیں روک پائیں گے. اور میں نے آپ کو 4 چیزیں بتائی تھیں, ان میں نے آپ سے کہا تھا 2 چیزوں میں وہ کچھ مشکل پیدا کر سکتے ہیں. ایک جو صوبے کا اور مرکز کا معاملہ ہے, ورکنگ ریلیشن شپ, این ایف سی ہے, دیگر معاملات ہیں, وہاں چیزیں ہو جائیں گی. پھر اس کے بعد سہیل آفریدی صاحب کی جو عمران خان صاحب سے ملاقات کا معاملہ ہے, وہاں چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں, ابھی تک وہاں پر بھی نہیں ہوئی. میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپریشن کے معاملے میں سہیل آفریدی صاحب کچھ نہیں کر پائیں گے, نہیں ہوا. مائنز اینڈ منرلز سہیل آفریدی صاحب کیا کرتے ہیں دیکھنا ہوگا, مشکل ہے. وفاق کچھ اور تیاری کر رہا ہے, اس کے لیے مصطفیٰ کمال صاحب اشارہ دے چکے کہ کیا کیا جا سکتا ہے. یعنی نیا صوبہ بنانا یا کسی صوبے کے حصے میں کچھ کمی کرنا, اس کے لیے کیا طریقہ ہے کہ قومی اسمبلی کا 2/3 ہو, سینٹ کا 2/3 ہو, جس صوبے میں سے حصہ نکلنا ہے اس کا بھی 2/3 ہو. تو پھر اگر خیبر پختونخوا کی اسمبلی کی منظوری چاہیے اور وہ منظوری نہیں مل سکتی تو آئین بدلا جا سکتا ہے. مصطفیٰ کمال صاحب نے یہ اشارہ دیا تھا, اور وہ بدلنے کا کام سندھ میں ہو جائے گا, کے پی میں ہو جائے گا. اگر یہ ہو جائے گا تو پھر کام مرکز میں بیٹھے بیٹھے کیا جا سکتا ہے. اب اس صورتحال میں تعلق کا کیا ہوگا, جو ریلیشن شپ ہے کے پی اور مرکز کا, وہ اور بگڑے گا. تو یہ تمام تر صورتحال اگر آپ دیکھیں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ آگے جا کے چیزیں خدا نخواستہ اور بٹر ہو سکتی ہیں. سہیل آفریدی کی پہلی ڈیمانڈ کیا ہے, عمران خان صاحب سے ملاقات ہو, یہ ملاقات کروا دی جانی چاہیے. نون لیگ کے لوگ آتے ہیں نا ٹیلی ویژن پروگرام میں, احسن اقبال صاحب, خواجہ آصف صاحب, دیگر لوگ, تو وہ بیچارے بے بس سے ہو جاتے کہ ہونی چاہیے ملاقات, مجھے نہیں پتا کیوں نہیں ہو رہی. یعنی یہ جملے آپ کو وہ لوگ بتا رہے ہیں جو سیاست میں 45-50 سال سے ہیں, 40 سال سے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہو جانی چاہیے, پتہ نہیں کیوں نہیں ہو رہی. پھر اس کے بعد وہ ایک بڑی بیکار کی سی بات کرتے ہیں کہ یہ لوگ اڈیالہ کے باہر تماشا لگانے آتے ہیں. تو اگر آپ ملاقات کروا دیں گے تو وہ تماشا نہیں لگے گا, آپ نہیں روکیں گے تو وہ نہیں آئیں گے, وہ ملاقات کر کے چلے جائیں گے. لیکن ملاقات سے روکا جاتا ہے تو پھر عمران خان کی بہنوں سے اظہار ہمدردی کے لیے کارکن آتے ہیں. تو مرکز کو اپنا موڈ اور موڈ چینج کرنے کی ضرورت ہے. کے پی کی گورنمنٹ نے یہ بتایا ہے کہ ہم بہت سے معاملات پہ آپ سے تعاون کے لیے تیار ہیں, لیکن پالیسی بند کمروں کے بجائے ہم سے مشاورت کے ساتھ بنا لی جائے تو بہتر ہوگا. اب یہ ہو پائے گا یا نہیں, اس وقت جو حالات ہیں ان میں مجھے یہ بھی ممکن نظر نہیں آتا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.